अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सभी खैरियत से होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे चमन उर्दू की दूसरी किताब का सबक नंबर 10 और इसमें हम हुर्फ़ स्वाद वाले हुरूफ सीखेंगे। तो आप वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर भी कीजिए। इससे पहले हमने सीखा था हुर्फ़ हा और शा। अगर आपने इसकी वीडियो नहीं देखी तो पिछली वीडियो में मैंने इसमें पढ़ाया है, तो पिछली वीडियो का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ से आप पिछली वीडियो देख सकते हैं, या फिर आप हमारे चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट पर जाकर भी पिछली वीडियो देख सकते हैं। तो आप सभी वीडियो को लाइक से सब्सक्राइब करते रहिए। और साथ में इस चैनल पर हमने चमन उर्दू की पहली किताब की वीडियो मैं पहले भी डाल चुकी हूँ, मतलब पहली किताब नहीं, 5 किताबों की वीडियो मैं पहले डाल चुकी हूँ, और उर्दू ज़बान की भी 5 किताबों की वीडियो डली हुई है। ये हम दोबारा से पढ़ रहे हैं। साथ में ही बगदादी कायदा और नूरानी कायदे की भी वीडियो भी अपलोड है। और अब हम कुरान शरीफ के पारे पढ़ रहे हैं। तो कुरान शरीफ का 19वां हमारा पारा चल रहा है, और अलग अलग पारे की हमने अलग अलग प्लेलिस्ट बना रखी है। उसके साथ ही अलग अलग ही हमारी रुकू की वीडियो है, तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो आप वीडियो को पूरा ज़रूर देखा कीजिए, वीडियो को लाइक किया कीजिए, वीडियो को शेयर भी किया कीजिए। तो चलिए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं, मतलब पढ़ना शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम हुर्फ़ स्वाद वाले हुर्फ सीखेंगे। सुबह, शाहिब, साफ, सादिक, सुराही, गुस्सा, किस्सा, हिस्सा। सुबह, साहिब, शाफ, शादिक, सुराही, गुस्सा, किस्सा, हिस्सा। सुबह सवेरे उठो, सुबह सवेरे उठो, कपड़े साफ रखो, कपड़े साफ रखो, गुस्सा कभी न करो, गुस्सा कभी न करो। भाई साहब आम लाए हैं, भाई साहब आम लाए हैं। शादी किस्सा कह रहा है, शादी किस्सा कह रहा है। किस्सा बहुत लंबा है, किस्सा बहुत लंबा है। इसका हिस्सा अभी दे दो, इसका हिस्सा अभी दे दो। फिर सुराही में पानी भर दो, फिर सुराही में पानी भर दो। तो ये पढ़े थे हमने स्वाद वाले, और अब पढ़ेंगे हम द्वाद वाले। ज़िद, ज़मीर, ज़ामिन, हौज़, वज़ू, रोज़ा। ज़िद, ज़मीर, ज़ामिन, हौज़, वज़ू, रोज़ा। ये ताज बीबी का रोज़ा है, ये ताज बीबी का रोज़ा है। इसकी वजह बहुत अच्छी है, इसकी वजह बहुत अच्छी है। इसमें एक हौज़ है, इसमें एक हौज़ है। हौज़ में नल से पानी आता है, हौज़ में नल से पानी आता है। ये आगरा में है, ये आगरा में है। ज़मीर इसको देखने गया, ज़मीर
اس کو دیکھنے گیا۔ ضامن ضد کر کے ساتھ چلا گیا۔ ضامن ضد کر کے ساتھ چلا گیا۔ اب پڑھیں گے طا ضا والے حروف۔ طرف، طرح، طاہر، طریقہ۔ طرف، طرح، طاہر، طریقہ۔ ظفر، ظہر، ظہیر، ظہور، منظور۔ ظفر، ظہر، ظہیر، ظہور، منظور۔ اب پڑھیں گے مشق یعنی سبق۔ طاہر مسجد میں آ گیا۔ طاہر مسجد میں آ گیا۔ ظہر کی نماز پڑھے گا۔ ظہر کی نماز پڑھے گا۔ ظہور اس طرف کھڑا ہے۔ ظہور اس طرف کھڑا تھا۔ ظہور اس طرف کھڑا تھا۔ ظہیر اور ظفر بھی آ گئے۔ ظہیر اور ظفر بھی آ گئے۔ سب نے مل کر نماز پڑھی۔ سب نے مل کر نماز پڑھی۔ منظور سب کا امام بنا۔ منظور سب کا امام بنا۔ نماز پڑھ کر مکتب گئے۔ نماز پڑھ کر مکتب گئے۔ یہ طریقہ اچھا ہے۔ یہ طریقہ اچھا ہے۔ اور اب پڑھیں گے ہم عین والے حروف۔ عمر، علم، عزت، عادت، عابد، عباس، عقل، علی، انعام، جماعت۔ عمر، علم، عزت، عادت، عابد، عباس، عقل، علی، انعام، جماعت۔ مشق یعنی اب سبق پڑھ لیتے ہیں۔ عابد کا بھائی علی عباس ہے۔ عابد کا بھائی علی عباس ہے۔ اس کو علم کا بڑا شوق ہے۔ اس کو علم کا بڑا شوق ہے۔ عقل بڑی تیز ہے۔ عقل بڑی تیز ہے۔ چھٹی جماعت میں پاس ہوا۔ چھٹی جماعت میں پاس ہوا۔ ایک کتاب انعام میں ملی۔ ایک کتاب انعام میں ملی۔ اس کی عادت بھی اچھی ہے۔ اس کی عادت بھی اچھی ہے۔ سب عزت کرتے ہیں۔ سب عزت کرتے ہیں۔ تو چلیے اب پڑھیں گے ہم حرف با۔ واو معرولا جو لکھنے میں آتے ہیں مگر پڑھنے میں نہیں آتے، یعنی یہ واو ہے جو ہم حرفوں کو لکھتے ہیں، وہ حرف لکھنے میں واو حرف لکھنے میں تو آتا ہے لیکن پڑھنے میں نہیں آتا۔ تو وہی ہمیں بتایا گیا کہ واو معرولا جو لکھنے میں آتا ہے مگر پڑھنے میں نہیں آتا۔ تو کیسے پڑھیں گے اس کو؟ خود، خوش، خوشی، خرزہ، خواب۔ تو خواب میں تو آئے گا کیونکہ خواب ہے، لیکن خود، خوش، خوشی، خرزہ، خواب۔ تو اس کا ہم سبق بھی پڑھ لیتے ہیں۔ میں کل خرزہ جا رہا تھا۔ میں کل خرزہ جا رہا تھا۔ چوک میں حافظ جی مل گئے۔ چوک میں حافظ جی مل گئے۔ وہ بولے تم پاس ہو گئے۔ وہ بولے تم پاس ہو گئے۔ یہ سن کر میں خوش ہوا۔ یہ سن کر میں
خوش ہوا، خوشی گھر آیا، خوشی گھر آیا، اماں جی کو حال سنایا، اماں جی کو حال سنایا، میں خود مٹھائی لایا، میں خود مٹھائی لایا، میرا خواب سچا ہوا، میرا خواب سچا ہوا۔